मैं लाहौर के एक पसमानदा से इलाके की रहायशी हूँ। छोटी छोटी जंग सी गलियों वाला हमारा छोटा सा मोहल्ला था। रेलवे के फाटक के करीब मुझे मेरे बड़े भाई ने स्कूल में दाखिल करवा दिया था। हम लोग गांव से कुछ अरसा पहले ही लाहौर शिफ्ट हुए थे। चंद माह पहले की बात है कि एक दिन मैं स्कूल से घर आ रही थी, जब मैं एक भिखारी को अपने दरवाजे के पास खड़े देखा। काले रंग का चोला पहने वो शख्स कुछ अजीबोगरीब किस्म का था। उसकी दाढ़ी काले रंग की थी और सीने तक लंबी थी। सर के बाल भी कंधों तक लंबे थे, लेकिन मिट्टी से उड़े हुए थे। गले में तस्बीहां, हाथों की उंगलियों में अंगूठियां, नंगे पांव मिट्टी और कचरे से भरे पांव हाथों में खाली कशकोल लिए वो हमारे घर का दरवाज़ा खटखटा रहा था। उस गंदे मैले को देखकर मुझे नागवारी का एहसास हुआ था। मैं घर के करीब पहुंची तो वो सामने ही खड़ा था। मुझे देखकर मेरे दरवाजे से ज़रा पीछे हट गया। फिर मुझे उसने सर से पैरों तक बड़े गौर से देखना शुरू किया। उसकी तेज़ नज़रें मेरे पूरे वजूद किसी आरे की तरह से गर्दिश कर रही थीं। मुझे उसकी नज़रें बुरी सी लगी थीं। उस पर उसकी खबासत भरी मुस्कुराहट ने मुझे मज़ीद गुस्सा दिलाया था। उसने खाली कशकोल मेरे सामने कर दिया और बोला, मेरी भूख मिटा दे, तुझे मालामाल कर दूंगा। उसकी बात मुझे और भी बुरी लगी थी। मैंने कहा, माफ़ करो और जाओ यहाँ से। मैं उसे भेज रही थी कि मेरे घर का दरवाज़ा खुला। सामने मेरी भाभी हाथ में पकड़ी प्लेट में रोटी और साग रखे उस भिखारी को मुस्कुराकर दे रही थी। साग पर देसी घी के तड़के की दिलफरेब सी खुशबू आ रही थी और उस गर्मा गर्म साग के ऊपर मक्खन का पेड़ा भी रखा हुआ था। उस भिखारी की आंखें चमकी थीं। उसने झट से वो प्लेट मेरी भाभी के हाथों से ली। उस भिखारी की आंखों में वो खाना देखकर अजीब सी चमक सी नजर आ रही थी। वो भिखारी फिर मेरी भाभी को देखने लगा, कहने लगा, बेशक तू बांझ है, पर देख लेना, जैसे जैसे तू मेरी भूख मिटाती रहेगी तेरी गोद भी हरी हो जाएगी, तुझे नरीना औलाद होगी। बाबा की दुआ है तेरे लिए। इस भिखारी का ये कहना था कि मेरी भाभी यूं खुश हुई थी कि जैसे उसे औलाद मिल ही जाएगी। मैं घर के अंदर दाखिल हुई। साग की खुशबू आरज़ू फैली हुई थी। भूख तो मुझे भी बहुत शिद्दत से लग रही थी। मैंने अपने कमरे का रुख किया और वहां जाकर कपड़े तब्दील किए और बाहर आ गई। भाभी इस वक्त मेरे लिए रोटी बना रही थी। मैं बाहर सहन में ही चारपाई पर बैठ गई। सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका था, इसलिए दोपहर की धूप भी दिल को बड़ी लग रही थी। भाभी ने मेरे सामने सूखी रोटी और ज़रा सा साग रख दिया। मुझे इस वक्त शिद्दत से भूख लग रही थी। मैं तो वैसे ही प्लेट की मुंतज़र थी जैसे भाभी ने इस भिखारी को दी थी। साग में तैयार था देसी घी, ऊपर सफ़ेद ताज़ा मक्खन का पेड़ा, लेकिन ऐसा तो कुछ भी ना था। मैंने भाभी से कहा, बस इतना सा साग और सूखी रोटी। वो कहने लगी, देसी घी बस थोड़ा सा बचा है, वो शाम को जब तुम्हारे भाई आएंगे तब उनके लिए पराठा बनाना है। वो भी मेरे पास अपनी रोटी लेकर बैठ गई। वो भी सूखी रोटी के साथ ही साग खा रही थी। मैंने कहा, जब आपको पता है कि हमारे अपने हालात इतने अच्छे नहीं तो क्या ज़रूरत थी उस भिखारी को इतना खाना देने की। मैं मैले दिल के साथ सूखी रोटी खाने लगी। वो कहने में सुना है कि ऐसे फ़कीरों की दुआ बड़ी जल्दी लगती है। 7 साल हो गए हैं मेरी शादी को, अभी तक मेरी गोद सुनी है। मैंने बड़ी मिन्नतें मुरादें मान ली, पर अभी तक मैं बे औलाद हूँ। तुझे नहीं पता रानी, जब कोई मुझे बांझ कहता है तो ये बात किस तरह मुझे जहर की तरह लगती है। भाभी दिल गिरफ्ती से बोली थी। मैं और फैसल भाई बस 2 ही बहन भाई थे। मेरी माँ के भी बच्चे होते ही मर जाते थे। फैसल भाई मुझसे 15 साल बड़े थे। उनके बाद माँ के 4 बच्चे हुए, लेकिन पैदा होते ही मर गए। मेरे बाद जब माँ दोबारा उम्मीद से हुई तो बच्चे के साथ वो भी इंतकाल कर गई। मैं उस वक्त तीसरी जमात में पढ़ती थी। अब्बा ने दूसरी शादी की रट लगाई तो भाई ने कहा, अगर उन्होंने दूसरी शादी की तो भाई उनके साथ नहीं रहेंगे। उसी वक्त घर का बंटवारा होगा और मैं भाई के साथ रहने लगी। भाई ने ही 20 साल की उम्र में ही शादी कर ली थी। भाभी मुझसे बिल्कुल माँ की तरह ही प्यार करती थी। वो मेरी खालाजाद थीं, लेकिन बस औलाद नहीं हो रही थी। भाई ने अपनी ज़मीनें बेचीं और हमें लेकर लाहौर आ गया। यहाँ उसने टैक्सी खरीद ली और छोटा सा अपना घर भी खरीद लिया। अब मैं नवी जमात में आ चुकी थी। भाई की कमाई बास मुनासिब सी थी। भाई मुझसे बहुत प्यार करते थे, मेरा ख्याल भी रखता था। मुझे बाप की शौकत की कभी कमी नहीं महसूस होने दी।
میرے والد نے تو دوسری شادی کر کے پلٹ کر کبھی ہماری خبر تک نہ لی، اپنا گھر بیچ کر اپنی دوسری بیوی کے گاؤں چلا گیا تھا۔ میری بھابھی ویسے تو بہت اچھی تھی، لیکن اس کا پیری فقیری پر بڑا عقیدہ تھا۔ میں نے کبھی اسے کسی فقیر کو خالی ہاتھ لوٹاتے نہیں دیکھا تھا۔ مجھے بھی ان کی اس عادت پر کبھی اعتراض نہیں ہوا تھا، لیکن یہ پہلا بیکاری تھا جو مجھے بڑا مشکوک سا لگ رہا تھا۔ اس کا حلیہ، اس کی تیز نظریں، اس کی زمینی باتیں، سب کچھ عجیب سا تھا۔ میں نے بھابھی سے پوچھا کہ اس بیکاری کو پہلے تو نہیں دیکھا، یہ کون سا فقیر ہے؟ میری بات پر وہ کہنے لگی، میں نے بھی آج پہلی بار ہی دیکھا ہے، لیکن اس نے میرے بارے میں باتیں بھی بتائیں۔ یہ کہتا ہے تو 7 سال سے بے اولاد ہے، لیکن تو بانج نہیں ہے، تیری قسمت میں اولاد ہے۔ بھابھی نے مجھے بڑی حسرت سے ٹھنڈی آہ بھر کر کہا، سچ ہی کہتے ہیں کہ اولاد کی محرومی عورت کا ادھورا پن بن جاتی ہے۔ میری بھابھی ہر بار سے اس امید لگائے وہ سب کرتی رہتی تھی جو انہیں کوئی بتاتا تھا، کبھی کسی دربار پر، کبھی کسی آستانے میں، کبھی تعویذ، کبھی ڈاکٹر، گویا کہ کوئی علاج انہوں نے نہیں چھوڑا تھا، لیکن انہیں اولاد نہیں ہوئی تھی۔ اس لیے بھائی نے تو دل کو سمجھا کر مجھ کو اپنی بیٹی سمجھ لیا تھا، لیکن بھابھی کی وقت کے ساتھ ساتھ یہ خواہش جنون کی شکل اختیار کر گئی تھی، اور یہی وجہ تھی اب اس نئے بھکاری کو میری بھابھی نے اپنے گھر کا راستہ دکھا دیا تھا۔ میں جانتی تھی کہ اب یہ بھکاری روز آئے گا اور بھابھی اسے آدھا کھانا اٹھا کر دے دیا کرے گی، باقی بچے ہوئے سالن میں سے بھائی کے لیے نکال کر جو رہ جائے گا اس میں سے میں اور بھابھی چٹنی کی طرح کھا لیا کریں گی۔ اگلے روز بھی وہ بھکاری ہمارے گھر کے سامنے کھڑا تھا، بھابھی کو کوئی دھاگا دکھا رہا تھا اور ساتھ کچھ بتا بھی رہا تھا۔ میری بھابھی بڑے غور سے سن رہی تھی، مجھے وہ بھکاری ڈھونگی لگتا تھا۔ اس بار میری بھابھی نے کھانے کے ساتھ ساتھ اس بھکاری کو 100 کا نوٹ بھی پکڑایا تھا۔ مجھے یہ دیکھ کر غصہ سا آنے لگا، ایک تو پہلے ہی ہمارے خیالات اتنے اچھے نہیں تھے، اس پر میری بھابھی کی ساری رعایت دلی انہی لوگوں کے ساتھ تھی۔ میں اگر کبھی 10 روپے بھی اسکول جانے کے لیے مانگ لیتی تو بھابھی صاف منع کر دیتی تھی، کہتی تھی کہ کوئی ضرورت نہیں ہے فضول خرچی کرنے کی، اور اب اس فقیر کو نہ جانے کہاں کہاں سے پیسے نکال کر دیتی ہیں۔ میں اپنا جی جلائے گھر کے دروازے تک پہنچی تو جو لفظ میں نے اس بھکاری کو کہتے سنا، میرا دل بے چین سا ہوا تھا۔ کہنے لگا، اس دھاگے کو کبھی بھی ہاتھ سے مت اتارنا، تمہیں بہت سے لوگ بہکانے کی کوشش کریں گے، لیکن تم ثابت قدم رہنا۔ اگر تمہیں اپنی سونی گود بھرنی ہے تو اپنی خواہش کی خاطر تمہیں بڑی قربانیاں دینی پڑیں گی، بڑا کچھ برداشت کرنا پڑے گا۔ وہ جس حوث شدہ نظروں سے بھابھی کو دیکھ رہا تھا، مجھے وہ شخص زہر لگ رہا تھا۔ نہ جانے بھابھی کو کیوں سمجھ نہیں آ رہی تھی، ورنہ عورت تو خود پر اٹھنے والی ہر نظر پہچان جاتی ہے۔ اس نے کہا، یہ لال دھاگا میں پہنا دیتا ہوں۔ یہ سنتے ہی بھابھی نے اپنا ہاتھ اس کے سامنے کر دیا۔ اس نے جب بھابھی کی گوری کلائی کو پکڑا تو میرے دل کو دھکتا سے کچھ ہوا تھا۔ وہ دھاگا باندھنے کے بہانے اپنی انگلیوں کو بھابھی کی کلائیوں پر پھیرنے لگا۔ مجھے اپنی بھابھی کی کم عقلی پر حیرت ہو رہی تھی، ایسی بھی کیا اولاد کی خواہش